गुल रुख ने आखिरकार अपनी औकात दिखा दी और हमायूं को ज़हनी तौर पर परेशान करना स्टार्ट कर दिया। दोस्तों, खुशनसीबी ड्रामे की नेक्स्ट आने वाली एपिसोड है, हो सकता है नेक्स्ट जो एपिसोड है वो सेकंड लास्ट एपिसोड हो, क्योंकि इस ड्रामे का अब एंड बहुत ज़्यादा करीब नज़र हमें आ रहा है। क्योंकि जो स्टोरी है काफ़ी ज़्यादा हद तक जो है अब खुल के सामने आ चुकी है। अगर हम बात करें हमायूं की, तो हमायूं को भी पता चल चुका है कि जो गुल रुख है वो किस तरह से उसका इस्तेमाल कर रही थी, उसे फंसाना चाहती थी कि किसी न किसी तरीके से हमायूं को फंसाया जाए, उसका किसी न किसी तरीके से इस्तेमाल किया जाए और उससे मैं शादी कर सकूं। यानी कि गुलरुख का शुरू से ही प्लान था हमायूं के साथ शादी करना, और हमायूं को इस चीज़ का पता नहीं था। हमायूं को ऐसा लगता था कि ये औरत जो है मेरे साथ मुखलिस है और सिर्फ मेरी मदद करना चाहती है और अपने कारोबार को भी आगे बढ़ाना चाहती है, और शायद मेरे काम से इम्प्रेस होकर इसने मुझे काम पे रखा है और इसीलिए मेरी पार्टनर भी ये बनी है, यानी कि हमारी पार्टनरशिप भी हुई है और हम काम को आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन उसको नहीं पता था कि गुलरुख जो है वो हमेशा के लिए हुमायूं को नरमीन से छीनना चाहती है। जो हुमायूं है वो तो सिर्फ और सिर्फ नरमीन से मोहब्बत करता है, इसके अलावा किसी के बारे में सोच भी नहीं सकता, और आज तक उसने गुलरुख को उस नज़र से देखा तक नहीं है जिस नज़र से गुलरुख बार बार हुमायूं को देखती है। दोस्तों, हम देखेंगे कि जो गुलरुख है अब वो छोटी छोटी बात पे ताने देती है, छोटी छोटी बात पे तंज करती है ताकि हुमायूं जो है उसको थोड़ा सा ज़हनी तौर पे डिस्टर्ब किया जाए, और लगता ऐसा है कि आखिरकार वो उससे शादी करने के लिए इस हद तक भी जा सकती है, उसको कहेगी कि या तो मेरे पैसे वापस करो या मुझसे शादी करो। यानी कि उसको ब्लैकमेल करने का भी उसका इरादा लग रहा है, क्योंकि काफ़ी हद तक वो गिर चुकी है। अब उसके जो काम हैं वो ऐसे ही नज़र आ रहे हैं हमें कि जैसे वो पहले थी ना वैसी बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही। अब वाज़ेह नज़र आता है, अब तो हुमायूं को भी पता चल चुका है कि गुलरुख का इरादा बिल्कुल भी ठीक नहीं है। उसने नरमीन को भी बता दिया कि नरमीन, मैं गुलरुख की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, अब वो मुझे परेशान कर रही है ज़हनी तौर पर, और मुझे समझ नहीं आ रही आ रही कि मैं आखिरकार करूँ तो करूँ क्या। तो जो नरमीन है वो भी परेशान हो जाती है, क्योंकि नरमीन की बहन की शादी के लिए ही तो हुमायूं ने उससे कर्ज़ लिया था, और नरमीन अब जो है वो कुछ भी नहीं कर सकती, क्योंकि वो ख़ुद जो है अब परेशान है कि अगर हुमायूं ने वैसे कर्ज़ लिया होता तो शायद नरमीन भी हुमायूं पे गुस्सा करती, लेकिन नरमीन की अपनी ही बहन के लिए हुमायूं ने कर्ज़ लिया था, यानी कि सिराज साहब की बेटी ईमान के लिए ही उसने कर्ज़ लिया था। तो अब नरमीन जो है वो भी खामोश रहने पर ही बेहतरी समझ रही है, क्योंकि उससे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या बोलूँ। अगर वैसे हुमायूं ने कर्ज़ लिया होता तो शायद हुमायूं का जीना हराम कर देती। हुमायूं की जो फूफो है, जब उसको पता चलता है कि ये मामला सारे हो चुके हैं और इस तरह से जो गुलरुख है अब परेशान कर रही है हुमायूं को, तो वो भी बहुत ज़्यादा गुस्सा करती है। वो हुमायूं को कहती है कि तुम पागल हो क्या, तुमने अपने ससुराल को खुश करने के लिए इतना बड़ा कर्ज ले लिया, अब इस कर्ज की बिना पे तुम्हें उस औरत के साथ या तो शादी करना पड़ेगी या उसकी बातें मानना पड़ेगी या उसके साथ मिलकर रहना पड़ेगा, क्योंकि उसका इरादा भी ठीक नहीं है। तो अब उसके साथ एक सेकंड भी रहना ख़तरे से खाली नहीं है, तुम्हें उससे जल्द दूर हो जाना चाहिए। लेकिन हुमायूं कहता है कि मैं खुद यही चाहता हूँ कि मैं अब गुलरुख के यहाँ जाया ही ना करूँ, उससे मेरी मुलाकात ही ना हो, ना मैं उसकी शक्ल देखूँ, ना मैं उसके सामने जाऊँ और ना मैं उसको देखना चाहता हूँ। लेकिन मेरी मजबूरी है कि मैंने उससे कर्ज़ लिया हुआ है। पार्टनरशिप तो मैं छोड़ सकता हूँ, लेकिन मैं कर्ज़ कहाँ से वापस करूँ उसको। अगर मैं कर्ज़ वापस नहीं करता तो मैं फिर मजबूरन उसके साथ काम करूँगा जब तक मैं उसका कर्ज़ लुटा नहीं देता। और गुलरुख जो है वो ये चाहती ही नहीं कि मैं कर्ज़ लुटा सकूँ। वो नित्य कोई नया ड्रामा क्रिएट कर लेती है और नित्य कोई नया प्रोग्राम बना लेती है, जिससे मैं कभी भी पैसे उसके वो नहीं उतार पाऊँगा, उसका एहसान जो मैं कभी भी वो उतार नहीं पाऊँगा, और हमेशा मुझे उसके साथ ही काम करना पड़ेगा और वो मेरा इस्तेमाल करना चाहती है। तो नरमीन जो है वो रोने लग जाती है। वो कहती है कि मेरी वजह से ही ये सारी परेशानियाँ और मुसीबतें आई हैं। मैंने शुरू में निहाल की वजह से जो है अपने बाप को परेशान किया, और उसके बाद निहाल की वजह से ही माहीन की ज़िंदगी ख़राब हुई, और फिर उसी की वजह से अब हमें कर्ज़ लेना पड़ा, और वो कर्ज़ भी तुमने उसी औरत से ले लिया जो औरत अब तुम्हें परेशान कर रही है। हर तरह से मैं ही इस चीज़ की ज़िम्मेवार हूँ। नरमीन जो है वो रोने लग जाती है और कहती है कि मेरा दिल कभी कभी करता है कि मैं सारा कुछ छोड़ के यहाँ से चली जाऊँ, क्योंकि मैं ऐसी बदबख्त हूँ कि मैंने अपने माँ बाप को भी खुशी नहीं दी और अपने शौहर के लिए भी मैं दुख का और परेशानी का बायस बनी हुई हूँ। तो यहाँ पे जो हुमायूं है वो कहता है कि नरमीन, ऐसा मत बोले, तुम तो मेरी जान हो, मैं तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ और कभी भी मैं ये नहीं सोचता कि मैंने तुम्हारी बहन के लिए कर्ज़ लिया है।
ایمان جو ہے وہ میری اپنی بہنوں جیسی ہے، میں ان کو اپنی ہی بہن سمجھتا ہوں، ایمان کو بھی اور ماہین کو بھی میں اپنی بہن سمجھتا ہوں، اور ان کے لیے اگر میں نے قرض لیا ہے تو میں نے اپنی بہنوں کے لیے قرض لیا ہے، میں وہ قرض اتار دوں گا، لیکن کبھی بھی تم یہ مت سمجھنا کہ میں نے تمہاری بہنوں کے لیے قرض لیا ہے، ایسا کبھی بھی مت سوچنا۔ دوسری طرف طلحہ جو ہے وہ ایمان سے دور ہوتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے کہ وہ طلحہ جو ہے اس کی ایمان کے ساتھ اب بن نہیں رہی، کیونکہ یہ جو ایمان ہے وہ کھلے ذہن کی مالک ہے، وہ چاہتی ہے کہ جو میں کروں میری مرضی، مطلب میں جو کچھ بھی کروں مجھے روکنے ٹوکنے والا کوئی بھی نہ ہو، میرے اپنے بڑے بڑے خواب ہیں میں ان کو پورا کرنا چاہتی ہوں، میں بزنس مین بننا چاہتی ہوں، باس بننا چاہتی ہوں، اور ساری دنیا گھومنا چاہتی ہوں، پیسے کمانا چاہتی ہوں اور اپنے پیسوں پہ عیاشی کرنا چاہتی ہوں، تو وہ اس زنجیر میں بندھنا ہی نہیں چاہتی۔ اس نے شادی بڑی مشکل سے کی ہے، اب وہ شادی شدہ ہونے کے باوجود بھی چاہتی ہے کہ وہ زندگی ایسی گزارے کہ جیسے ایک آزاد انسان زندگی گزارتا ہے، لیکن شادی کے بعد حقیقت تو یہ ہے کہ شادی کے بعد انسان کی وہ آزادی نہیں رہتی، انسان کو ایک دوسرے کے بارے میں سوچنا پڑتا ہے اور ایک دوسرے کی خوشی میں ہی خوش رہنا پڑتا ہے، چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے بھی، لیکن یہاں پہ ایمان اس بات کو سمجھتی نہیں ہے، اور اس وجہ سے جو طلحہ ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہے کہ میں نے اس سے شادی کی تھی، اپنی بیوی بنایا تھا، میں نے سوچا تھا کہ یہ گھر کو سنبھالے گی، میرے ساتھ ٹھیک سے رہے گی، لیکن یہ تو اپنے بزنس کے پیچھے پڑی ہے، اس کو نہ تو میری فکر ہے نہ ہی گھر کی فکر ہے، اسے فکر ہے تو اپنے بزنس کی، اپنے کاروبار کی اور اپنے گھومنے پھرنے کی اور اپنی مرضیاں کرنے کی، لیکن اس کو میری ذرا بھی پرواہ نہیں ہے۔ اور ڈرامے میں نظر بھی ہمیں یہی آ رہا ہے کہ ایمان جو ہے وہ بالکل بھی طلحہ کی پرواہ نہیں کرتی، اسے اپنی خواہشیں، اپنی ضرورتیں اور اپنے آنے جانے کی فکر ہوتی ہے، اس کو اپنے علاوہ کسی کا کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ گھر پہ بھی وہ ایسی ہی تھی، اب طلحہ کے ساتھ جب اس کی شادی ہوگی تب بھی وہ ایسی ہی ہے، لیکن یہاں پہ طلحہ نے ایک اور جو ہے پریشانی کریٹ کر دی ہے۔ اس نے کیا کیا ہے جی، اس نے ایک جیسے وہ کہتے ہیں نا کہ نوکری سے استعفیٰ دیتے ہیں یا جو بھی، وہ اس نے ریزائن والا جو لیٹر ہوتا ہے وہ اس نے جو ہے وہ خود ہی ٹائپ کیا اور خود ہی اس پہ سائن کر کے جو ہے وہ ایمان ہے اس کو نوکری سے فارغ کر دیا، اور اس نے پھر ایمان سے کہا کہ میں نے تمہیں ایک بات بتانی ہے، میں نے ریزائن کر دیا۔ تو یہاں پہ جو ایمان پریشان ہو جاتی ہے، وہ کہتی ہے کہ تم نے ریزائن کیوں کیا، کیا وجہ تھی؟ اس نے کہا کہ میں نے ریزائن نہیں کیا بلکہ تم نے ریزائن کر دیا ہے، اور میں تمہارا باس ہوں تو اس لیے میں نے وہ ریزائن بھی خود لکھا اور اس پہ میں نے سائن بھی خود کر دی، تو اب تمہاری نوکری نہیں رہی، اب تم نوکری نہیں کر سکتے، اب تم صرف اور صرف گھر میں رہو گے۔ تو ایمان جو ہے اس بات کو لے کے بہت زیادہ ہنگامہ کریٹ کر دیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ ایسا کیسے پاسبل ہو سکتا ہے، میں نے تمہارے ساتھ شادی کی تھی اس لیے نہیں کی تھی کہ تم میری نوکری ہی کھا جاؤ، میں تمہاری غلام بن کے نہیں رہنا چاہتی، مجھے نوکری کرنی ہے، مجھے بہت آگے بڑھنا ہے، مجھے بزنس مین بننا اور مجھے پوری دنیا گھومنی ہے۔ تو یہاں پہ طلحہ کہتا ہے کہ تم میری بیوی ہو، جہاں کہو گی وہاں پہ لے کے جاؤں گا، جہاں گھومنا چاہتی ہو، جو کھانا چاہتی ہو، جو پہننا چاہتی ہو، جو تمہاری ضروریات ہیں، جو تمہاری خواہشیں ہیں، وہ ساری کی ساری میں پوری کروں گا، لیکن میں تمہیں نوکری نہیں کرنے دوں گا، تم اچھی نہیں لگتی مجھے نوکری کرتے ہوئے، میں جب میں کما رہا ہوں تو تمہاری جتنی بھی ضروریات ہیں میں خود پوری کروں گا، نہ کہ تم اپنے پیسے خود کماؤ اور اپنے پیسے ہی خرچ کرو، اور تم کہو کہ میں اپنے پیسوں سے ہی سب کچھ کر رہی ہوں، اور تم میری بات تک نہیں سنتی، جہاں تمہارا دل کرتا ہے چلی جاتی ہو، جو تمہارا دل کرتا ہے کرتی ہو، تم مجھ سے پوچھتی تک نہیں، تو یہ مجھے اچھا نہیں لگتا۔ تو اس چیز پہ جو ہے جو ایمان ہے وہ ناراض ہو کے اپنے باپ کے پاس چلی جاتی ہے، اور جا کے وہ نرمین کو اور ماہین کو یہ باتیں بتاتی ہے، تو نرمین اور ماہین جو ہے اس کو سمجھاتی ہیں کہ اب وہ تمہارا شوہر ہے اور وہ تمہارے لیے بہتر سوچ سکتا ہے، اگر اسے نہیں اچھا لگتا تمہاری نوکری کرنا تو تم نوکری نہ کرو، تمہارے گھر میں تمہاری جب ضروریات پوری ہو رہی ہیں تو تمہیں کیا ضرورت ہے، لازمی تم نے جاب کرنی ہے، لازمی ہی تم نے نوکری کرنی ہے۔ لیکن یہاں پہ ایمان جو ہے وہ تو صرف ہی ہے، وہ کہتی ہے کہ نہیں، میں نے نوکری بھی کرنی ہے اور میں نے اپنی مرضی سے رہنا ہے، اور میں جب تک وہ اس بات کے لیے راضی نہیں ہوتا تب تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ تو وہ دونوں بہنیں اس کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہیں کہ ایسا نہیں ہوتا۔ بہرحال دوستو، یہ ڈرامہ جو ہے اس کی اب مجھے لگ رہا ہے کہ 1-2 ایپیسوڈز مزید آنے والی ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی ایپیسوڈز مزید آ سکتی ہیں؟ کیا ایمان جو ہے وہ طلحہ کے ساتھ آگے رہے گی اس کے ساتھ، یا اس کی طلاق ہو جائے گی؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ اپنی رائے جو کمنٹ باکس کے اندر لازمی دیجیے گا، اور چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بہت جلدی اس ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ بھی آنے والی ہے، تو اسی چینل پہ آپ کو اس کا ریویو بھی مل جائے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔